इराक का एक मशहूर डाकू जिसका नाम फ़ज़ाइल था, वो अपने ज़माने के बदमाश तरीन और ख़तरनाक तरीन डाकू था, जिसका नाम सुनकर इलाके के लोग कांपते थे। इसके बारे में एक बात मशहूर थी कि इसने अपनी माँ को भी ज़ख्मी कर दिया था, महज इसलिए कि इसकी माँ ने उसे बुराइयों से रोकना चाहा। एक दिन उसकी माँ ने गुस्से में उससे कहा कि काश अगर मुझे पता होता कि तुम डाकू बनोगे और लोगों को लूटोगे तो बचपन में ही तुम्हारा गला दबा देती। बस ये सुनना था। फिर फ़ज़ाइल गुस्से में पागल हो गया। इसने अपनी माँ को भी डंडों से मारना शुरू कर दिया। उसकी आदत थी कि अपने साथियों समेत काफिले के रास्तों में बैठ जाता, आते जाते काफिलों को लूटता आते जाते काफिलों को लूटता और इनके साथ नौजवान लड़कियों की इज्जत पामार करता। एक दिन फजाइल नहर के किनारे अपने घोड़े को पानी पिला रहा था कि अचानक उसकी नज़र एक नौजवान लड़की पर पड़ी। लड़की एक मशकीज़े में नहर का पानी डाल रही थी। पहली ही नज़र में वो लड़की का दीवाना हो गया। उसने अपने आदमियों से कहा कि उस लड़की के ठिकाने का पता करो कि ये कहाँ रहती है। अगर मैं चाहूँ तो उधर से ही लड़की को उठा सकता हूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। जितनी ये लड़की हसीन व जमील है, उसको इतना तो हक हासिल है कि ये अपने घर में रहे और मैं खुद उसके पास उसके घर आऊँ। ये सुनना था कि डाकुओं में से एक साथी ने कहा कि सरदार क्यों अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं, लड़की को यहाँ से ही उठा लें। इसको अपने ठिकाने पर ले जाते हैं। आप लड़की को इस्तेमाल कर लीजिएगा और बाद में इस्तेमाल शुदा लड़की हमारे हवाले कर दीजिएगा। फ़ज़ाइल ने जब साथी के मुंह से ये अल्फाज सुने तो उसके गाल पर एक थप्पड़ रसीद किया और कहा कि दोबारा ऐसी बात अपने मुंह से मत निकालना। तुम्हारी इतनी औकात नहीं है कि तुम उस लड़की को छू सको। इसको सिर्फ फ़ज़ाइल ही छुएगा। फ़ज़ाइल ने अपने एक साथी इस लड़की के घर रवाना किया। इसके साथ इसके हाथ में एक ख़त भी था जो फ़ज़ाइल ने लिखा था। साथी डाकू ने दरवाजे पर दस्तक दी तो इस लड़की का बाप बाहर आया। साथी ने लड़की के बाप से कहा कि आपकी बेटी रकैया हमारे सरदार को पसंद आई है। मैं ज़्यादा बातें नहीं कर सकता। ये ख़त मेरे सरदार की जानिब से है, इसको पढ़ लेना। उसने देहाती को ख़त दिया और फिर घोड़े को एड़ लगाकर वहाँ से रवाना हो गया। देहाती ने ख़त खोल कर पढ़ा तो उसकी आंखें बाहर आ गईं। ख़त की तहरीर कुछ यूं थी कि आपकी बेटी रकैया मुझे पसंद आई है। अगर अपने ख़ानदान की ज़िंदगी चाहते हो तो आज ही लड़की को तनहा छोड़कर तमाम के तमाम लोग घर छोड़कर चले जाओ, वरना एक एक करके सबको मार डालूंगा। बेचारा देहाती एक शरीफ आदमी था। वो ख़त पढ़कर पानी पानी हो गया। कौन सा बाप चाहेगा कि इसकी बेटी को यूं पामाल किया जाए, मगर उसे अपने ख़ानदान के लोगों की ज़िंदगी भी अजीज़ थी। देहाती को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। अगर वो घर में रहता तो ख़ानदान समेत मार दिया जाता, और अगर वो अपनी बेटी को छोड़कर चला जाता तो जालिम डाकू इसकी बेटी की इज्जत को पामाल कर देता। जब देहाती को कुछ समझ न आया तो वो वहाँ से चल पड़ा और सरदार की हवेली में जा पहुँचा। उसने सरदार को फ़ज़ाइल का ख़त दिखाया। सरदार ने जब उस फ़ज़ाइल का नाम सुना तो डर से कांपने लगा और कहा कि जिस रास्ते मेरे घर आए हो उसी कदमों में वापस चले जाओ। शायद मैं तुझसे ज़्यादा जानता हूँ कि फ़ज़ाइल कितना बड़ा ख़तरनाक डाकू है। अगर मैं उसके रास्ते में रुकावट बन गया या बनने की कोशिश की तो वो मेरी बेटी को भी उठा लेगा। मेरी इकलौती बेटी मुझे अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ है और अगले महीने उसकी शादी है। खुदा रा मुझे इस आजमाइश में मत डालो और यहाँ से चले जाओ। वो रोता हुआ सरदार के घर से वापस आ गया। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। वो अपने घर में दाखिल हुआ और बेटी से कहा कि बेटी, सवाए अल्लाह के हमारी मदद करने वाला कोई नहीं, ना ही कोई करना चाहता है। काश कि हम सब में इत्तेफाक होता और इस डाकू का मुकाबला करते, लेकिन सब के सब बुज़दिल हैं और मैं अकेला इस जालिम डाकू का मुकाबला नहीं कर सकता। रकैया ने बाप के सामने हाथ जोड़कर कहा, अब्बा जान, मुझ पर एक एहसान कीजिए। मैं आपसे गुजारिश करना चाहती हूँ कि आप घर वालों को साथ लेकर यहाँ से चले जाएं। मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तमाम घर वाले मारे जाएं। खुदारा मेरी बात पर अमल कीजिए। बस जाते वक्त एक कुत्ता ज़बह करके दरवाजे पर फेंक दीजिएगा। देहाती ने बेटी से कहा कि बेटी, तुम ऐसा क्यों कह रही हो? मैं तुम्हारी बात का मतलब नहीं समझा। रकिया ने बाप से कहा कि अब्बा जान, वो खबीस इंसान एक हराम फेल की वजह से हमारे घर में दाखिल होना चाहता है। जब वो हमारे घर में दाखिल होने लगेगा तो मैं इसे कहूँगी कि हराम फेल करने से पहले अपना पेट भी उस हराम गोश्त से भर लो। दूर से ही फ़ज़ाइल के घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनाई देने लगी। रकैया अपने बाप के पैरों में गिर गई कि खुदारा जल्दी कीजिए, ख़ानदान वालों को यहाँ से लेकर जाएं और रवाना हो जाएं। मेरी इज़्ज़त का अल्लाह हाफ़िज़ है।
یہ سن کر دیہاتی روتا ہوا اپنی بیوی اور بچوں کو وہاں سے لے کر روانہ ہو گیا۔ فضائل اپنے گھوڑے سے اترا اور رات کی تاریکی میں گھر میں داخل ہوا۔ گھر میں لڑکی کے سوا اور کوئی موجود نہیں تھا۔ اس نے جیسے ہی گھر کا دروازہ کھولا تو ہمسایوں کے گھر سے قرآن مجید کی تلاوت کی آواز سنائی، اور ان آیات کی تفسیر کچھ یوں تھی کہ کون ہے وہ شخص جو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی مغفرت کا طلبگار ہو تاکہ اس کا رب اسے معاف کر دے۔ اس نے جو ہی آیات کا ترجمہ سنا تو اس کا جسم خوف سے کانپنے لگا۔ پسینے کی وجہ سے اس کا جسم پانی پانی ہو چکا تھا۔ وہ جن قدموں پر لڑکی کے گھر آیا تھا انہی قدموں پر واپس لوٹ گیا۔ جب وہ اپنے ساتھیوں کے درمیان پہنچا تو ساتھیوں نے اس کے چہرے پر خوف دیکھ کر کہا، سردار کیا ہوا ہے؟ اس سے پہلے آپ کو اتنے خوف میں کبھی نہیں دیکھا۔ اگر کوئی آدمی راستے میں رکاوٹ بنا ہے تو ابھی کے ابھی اسے ختم کر دیتے ہیں۔ فضائل نے روتے ہوئے کہا، میں ڈر چکا ہوں۔ ساتھیوں نے کہا کہ سردار دنیا تو آپ سے ڈرتی ہے، کون ہے اور کس میں اتنی ہمت ہے؟ کون ہے اور کس میں اتنی ہمت ہے جس سے آپ ڈرے ہیں؟ فضائل نے کہا، میں اس سے خوفزدہ ہو چکا ہوں جس کے سامنے بڑے بڑے بادشاہ کانپتے ہیں، جو اس کائنات کا بادشاہ ہے، اس کائنات کا نظام چلانے والا ہے۔ ہماری کمبختی یہ ہے کہ ہم نے اپنے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے لوگوں کی زندگیاں برباد کی اور اس کے ساتھ اپنی بھی زندگی تباہ کر ڈالی۔ وہ ختم کر دیتے ہیں، ہم اپنی ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے، ایک ایسی زندگی جس میں لوگوں کی جان و مال کی حفاظت ہوگی اور ہماری وجہ سے کوئی کسی قسم کی پریشانی میں مبتلا نہ رہے۔ اس نے اپنے تمام ساتھیوں سے کہا کہ واپس اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ۔ اس کے بعد وہ سچے دل سے توبہ کرنے کے لیے مسجد کی طرف بھاگا، مگر جب وہ مسجد کے دروازے پر پہنچا تو اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ اللہ تعالیٰ مجھے کیسے معاف کرے گا جب تک میں اپنی ماں سے معافی نہیں مانگ لوں گا۔ میں نے اپنی ماں سے کتنی زیادتی کی، جس ماں نے مجھے پالا پوسا، مجھے برائیوں سے منع کیا، میں نے اسے ہی تشدد کا نشانہ بنایا۔ فضائل اپنے گھوڑے پر بیٹھ کر اپنی ماں کی طرف روانہ ہوا۔ آتے ہی ماں کے قدموں میں گر گیا اور کہنے لگا، ماں مجھے معاف کر دے، اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا میری زندگی اور میری عاقبت خراب ہو جائے گی۔ ماں نے شفقت بھرا ہاتھ اپنے بیٹے کے سر پہ پھیرا اور کہا کہ بیٹے، اس سے اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ تجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا ہے۔ کیا تجھے میں نے معاف کیا؟ جا، تجھے میں نے معاف کیا، میرا اللہ بھی تجھ کو معاف کر دے گا۔ اس نے اپنی ماں کو بتایا کہ میں یہ پیشہ اب چھوڑ چکا ہوں، مجھ سے جتنا ممکن ہو سکا، جتنا مجھے یاد ہوا، میں لوٹا ہوا مال ان لوگوں کو واپس کر دوں گا۔ بس تو میرے لیے دعا کرتی رہنا کہ اللہ تعالیٰ مجھے میرے مقصد میں کامیابی عطا کرے۔ زندگی کا یہ نیا سفر جو میں نے شروع کرنے جا رہا ہوں، اس میں مجھے کامیابی حاصل ہو۔ ماں نے اپنے بیٹے کے حق میں دعا کی اور اس بات کی نصیحت کی کہ بیٹا، پہلے لوٹا ہوا مال سب کو واپس کرو، اس کے بعد ہی اللہ کی بارگاہ میں توبہ قبول ہوگی۔ فضائل نے سب کو لوٹا ہوا مال واپس کرنے کا فیصلہ کیا۔ سب سے پہلے اس نے یہودی تاجر کا مال اسے واپس کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ سفر طے کرتا ہوا یہودی تاجر کے گھر گیا۔ جب تاجر نے اسے دیکھا تو کہا کہ اب کیوں آئے ہو؟ میرے پاس جو کچھ تھا تم نے لے لیا۔ فضائل نے کہا کہ میں تمہارا مال واپس کرنے آیا ہوں۔ یہودی نے جب یہ الفاظ اس کے منہ سے سنے تو کہا کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم یہ کس لیے کر رہے ہو؟ تو فضائل نے کہا کہ اللہ کی رضا کی خاطر میں اپنے تمام گناہوں سے توبہ کر چکا ہوں، میں یہ پیشہ چھوڑ چکا ہوں، اپنے تمام ساتھیوں کو رزق حلال کمانے کی طرف راغب کیا ہے۔ یہودی نے کہا، اچھا تو یہ بات ہے، پھر تو یہ بہت ہی اچھی بات ہے، لیکن جب تو نے میرا مال لوٹا تھا تب میں نے بھی ایک قسم کھائی تھی، میں اپنی وہ قسم پوری کروں گا۔ فضائل نے کہا کہ آپ نے کون سی قسم کھائی تھی؟ یہودی نے کہا، میں نے قسم کھائی تھی کہ جو بندہ میرا یہ مال لوٹنے آئے گا میں اس سے ایک ایک دینار کے بدلے ایک ایک سونے کی اشرفی واپس لوں گا۔ فضائل نے جب اس کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو کہا کہ میرے پاس تو سونے کی اشرفیاں بالکل نہیں، میرے پاس تو وہی مال ہے جو میں نے تجھ سے لیا تھا اور اب وہی واپس کر سکتا ہوں۔ یہودی نے کہا، ہرگز نہیں، تجھے میری قسم پوری کرنا پڑے گی، تم نے میرے 500 دینار لیے تھے، 500 دینار کے بدلے 500 اشرفیاں میں تجھ سے لوں گا۔ یہ سن کر فضائل شرمندگی سے جھک گیا۔ یہودی نے جب اسے بے بس دیکھا تو کہا کہ ایک راستہ ہے جس سے میری قسم پوری ہو جائے گی اور میرا مال بھی مجھے واپس مل جائے گا۔ یہ سن کر فضائل کی آنکھوں میں چمک پیدا ہوئی۔ اس نے کہا، ایسا کون سا طریقہ ہے؟ یہودی نے کہا، وہ سامنے ٹوکرے کے نیچے سونے کی اشرفیاں پڑی ہیں،
तुम जाकर इन अशरफियों को उठा लो और अपने हाथों से वो मुझे दे दो, यूं मेरी कसम भी पूरी हो जाएगी और मेरा माल भी मुझे वापस मिल जाएगा। फ़ज़ाइल ने यहूदी की बात पर अमल किया और टोकरे के नीचे अशरफियाँ उठाकर यहूदी को दे दीं, जो कि पूरे 500 की तादाद में थी। यहूदी अशरफियाँ देखकर हैरान हुआ और फ़ज़ाइल से कहा कि मैं तुम्हारे नबी का कलमा पढ़ना चाहता हूँ, मुझे कलमा पढ़ा दो। फ़ज़ाइल ने वजह पूछी तो यहूदी ने कहा कि मैंने तौरात में पढ़ा था कि आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई भी उम्मती जो सच्चे दिल से तौबा करेगा, अगर वो मिट्टी को भी छू लेगा तो वो मिट्टी सोना बन जाएगी। इस टोकरे के नीचे मिट्टी पड़ी हुई थी, मगर तूने सोने की अशरफियाँ समझकर इसकी तरफ रवाना हुआ तो टोकरे के नीचे वो मिट्टी सोना बन गई। तुमने चंद कदम ही तय किए होंगे कि मिट्टी सोने में बदल गई। बस ये साबित हुआ कि तू एक सच्चे मज़हब का पैरोकार है और तूने सच्चे दिल से तौबा की थी। अल्लाह ताला के नज़दीक सच्चे दिल से तौबा करने वाला ऐसा ही होता है जैसा कि उसने कभी ज़िंदगी में गुनाह किया ही ना हो। नाजरीन, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।